बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं आसमा शिराजी। प्रोग्राम है फैसला आपका। आज का प्रोग्राम बहुत ही अहम डेवलपमेंट के साथ जो कि इलेक्शन कमीशन के अंदर आज हुई है। बहुत अहम इजलास हुआ, कल भी हुआ था और आज भी, जो कि वफाकी वज़रा के बयानात के बाद की सिचुएशन जो थी उसका जायजा लेने के लिए हुआ। उसमें अहम जो फैसले लिए गए हैं। इलेक्शन कमीशन ने दो वफाकी वज़रा जनाब आज़म सवाती साहब को और जनाब फवाद चौधरी साहब को नोटिस भेज दिए हैं और उनसे वजाहत भी तलब की है। इजलास में कहा गया कि आजम खान सवाती साहब ने इलेक्शन कमीशन पर जो इल्जामात आयद किए हैं उन पर उनसे सबूत मांगने का फैसला किया गया है। और इसके अलावा फवाद चौधरी साहब की तरफ से प्रेस ब्रीफिंग के दौरान इलेक्शन कमीशन और चीफ इलेक्शन कमिश्नर पर जिन अल्फाज में इल्जाम तराशी की गई है उस पर इलेक्शन कमीशन ने फैसला किया कि दोनों वज़रा को नोटिस जारी किए जाएंगे ताकि इस सिलसिले में मजीद कार्रवाई अमल में लाई जाए। इसके साथ साथ हिदायत भी दी है चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने अपने दफ्तर को कि ऐवान सदर, सेनेट स्टैंडिंग कमेटी और जो प्रेस ब्रीफिंग है उसके तमाम रिकॉर्ड जो हैं वो दस्तयाब किए जाए। तो काफी अहम ये डेवलपमेंट है क्योंकि इससे पहले आपको याद होगा कि आजम सवाती साहब ने चंद रोज पहले एक जो स्टैंडिंग कमेटी थी उसके सामने इलेक्शन कमीशन पे और चीफ इलेक्शन कमिश्नर पे कुछ इल्जामात लगाए थे। उन्होंने कहा कि इलेक्शन कमीशन ने पैसे पकड़े हुए हैं, आप जहन्नुम में जाएं, ऐसे इदारों को आग लगा दें। इलेक्शन कमीशन मुल्क की जमहूरियत को तबाह करने का जामिन है और इलेक्शन कमीशन हमेशा धांधली करता रहा है। ये इल्जामात जनाब आजम सवाती साहब ने लगाए थे जो कि बड़े संगीन इल्जामात हैं चीफ इलेक्शन कमिश्नर पे, जिनकी अब तक रिप्यूट जो है वो बहुत अच्छी और मुतवाजन रही है। इसके साथ साथ फवाद चौधरी साहब जो है उन्होंने उसी दिन एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी उन्होंने इलेक्शन कमीशन और चीफ इलेक्शन कमिश्नर के ऊपर चंद इल्जामात आयद किए। वो क्या कहते हैं जरा सुनिएगा। इलेक्शन कमीशन एक हेडक्वार्टर बन गया है इस वक्त अपोजिशन का। जिस तरीके से कैंपेन्स इलेक्शन कमीशन से उठ रही हैं, चीफ इलेक्शन कमिश्नर साहब अपोजिशन के माउथ पीस के तौर के ऊपर काम करना चाहते हैं। करीबी राब्ते में रहे हैं नवाज शरीफ साहब वगैरह से, उनकी जाती हमदर्दी भी हो सकती है। अगर चीफ इलेक्शन कमिश्नर साहब ने सियासत करनी है कि वो इलेक्शन कमीशन को छोड़े और खुद इलेक्शन में उम्मीदवार आ जाए। अगर हमें चीफ इलेक्शन कमिश्नर पे एतमाद नहीं है तो मुझे बताएं वो इलेक्शन कैसे कराएंगे। छोटी छोटी जमातों के आलाकार ना बने। आप ओपन इसको जो है वो सियासत के लिए अगर इस्तेमाल करेंगे तो फिर आगे से रिस्पांस आएगा। दिलचस्प बात यह है कि दोनों वज़रा ने एक ही दिन ये बयानात दिए और ये इल्जामात आयद किए जिसको कि एक मुनज़्ज़म साजिश का भी हिस्सा करार दिया जा रहा है या एक प्लान तरीके से जो कैंपेन है इलेक्शन कमीशन के खिलाफ वो भी करार दिया जा रहा है। अब जो सूरत हाल है उस पर क्या इलेक्शन कमीशन कर सकता है, उसके क्या क्या इख्तियारात हैं, इस इजलास में क्या होगा। जो आइन का आर्टिकल जो एक्ट है इलेक्शन का उसके हवाले से 2017 का जो एक्ट है उसकी सेक्शन 10 जो है वो ये कहती है कि आला अदलिया के इख्तियारात चीफ इलेक्शन कमिश्नर के पास हैं, क्या वो उनको इस्तेमाल कर सकते हैं और क्या डिस्क्वालीफाई हो सकते हैं वज़रा और क्या वज़रा भी अपने सबूत दे सकते हैं। क्योंकि अब से थोड़ी देर पहले फवाद चौधरी साहब ने स्टेटमेंट दिया है, अपना ट्वीट किया है जिसमें उन्होंने ये वाजे किया है कि वो पेश भी होंगे और उन्होंने एक शख्सियत को निशाना बनाया या उन पर तनकीद की है, इदारे को तनकीद नहीं की है। जो आज उन्होंने कहा कि बहैसियत इदारा इलेक्शन कमीशन की हैसियत मुसल्लमा है लेकिन शख्सियात गलतियों से मुबर्रा नहीं और तनकीद शख्सियात के कंडक्ट पर ही होती है, इदारे पर नहीं। अब ये देखना है कि अगर वो चीफ इलेक्शन कमिश्नर को निशाना बना रहे हैं तो उसका क्या होगा। कल फैसल बावड़ा साहब की भी हेयरिंग है जिसमें कि उनको नाअहलियत के हवाले से पिछली जो हेयरिंग थी उसके बाद कल तक के लिए पोस्टपोन किया गया था उस इजलास को, वो भी अहम है। और जनाब फरूख हबीब साहब को भी तलब किया गया, पीपल्स पार्टी PMLN के फंडिंग केस के अंदर वो फरीक हैं इसलिए उनको वहां पे बुलाया गया है। ये बहुत अहम डेवलपमेंट्स हैं जो कि इस सिलसिले की बहुत जिसके ऊपर हम बात करेंगे आज के इस प्रोग्राम में। और इसके साथ साथ ये भी आपको बताते चलें कि जो कैंटोनमेंट के इंतखाबात थे उसके भी ऊपर भी थोड़ी सी बात करेंगे क्योंकि PTI पंजाब के अंदर जो है उसको शिकस्त हुई है जिसपे वजीर आजम सिखपा हैं और कहा जा रहा है कि वो एक दो दिन में लाहौर के दौरे पे भी जा रहे हैं। वहां पे उन्होंने कुछ मीटिंग्स भी रखी हैं और कुछ जवाब तलबी भी होगी, रिपोर्ट भी उन्होंने तलब कर ली है इंतखाबात के हवाले से। मीडिया के ऊपर भी हुकूमत की जो एक तरह से महाजराई की कैफियत है इलेक्शन कमीशन पे भी है, अदलिया के साथ तो पहले ही बहुत सारे मामलात हैं। तो इसके ऊपर भी हम बात करेंगे कि मीडिया को क्यों छेड़ा गया। आज भी बहुत अहम इजलास हुए हैं जो मीडिया की तंजीमें हैं चैनल्स के और PBA के, CPNE के, APNS के तमाम वफूद जो थे वो आज यहाँ पे मौजूद थे और उन्होंने मुलाकातें की हैं लेकिन उसका कोई नतीजा ताहाल नहीं
हैं, लेकिन हुकूमत बजिद है कि वो इस तरह का मुसवदा जरूर लाएगी। इसके ऊपर भी बात करेंगे। और अपोजिशन जमातें अब एक सफ़े पे आ सकती हैं कि नहीं। कल हमारे प्रोग्राम में तीनों बड़े रहनुमा जनाब शहबाज शरीफ साहब, बिलावल भुट्टो साहब, मौलाना फजलुर रहमान साहब ने इंदिया दिया है कि वो इकट्ठे होंगे, और इस पे भी आज कुछ अहमल वली खान साहब से भी मुलाकातें शहबाज शरीफ साहब की भी हुई हैं, बिलावल भुट्टो साहब की भी। तो लगता है ऐसे है कि ANP और पीपल्स पार्टी एक दफा फिर शायद PDM का हिस्सा बने, या कोई नया इत्तेहाद जो है वजूद में आ सकता है। हमारे साथ मौजूद होंगे जनाब मलिक अहमद खान साहब, शहबाज शरीफ साहब के तर्जुमान हैं और मेंबर हैं सूबाई असम्बली के। बहुत बहुत शुक्रिया। हमें फैजल करीम कुंडी साहब भी ज्वाइन करेंगे जो कि सेक्रेटरी इत्तलात हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के। और इस वक्त हमारे साथ मौजूद है जनाब अली मोहम्मद खान साहब जो कि वजीर मुमलिकत बराए पार्लिमानी उमूर हैं। उनसे भी हम बात करेंगे और उनसे पूछेंगे कि तारीख में पहली बार कल पार्लिमान की प्रेस गैलरी को ताले क्यों लगे हैं। सबसे पहले फिर अली मोहम्मद खान साहब से शुरू कर लेते हैं। खान साहब, ये बहुत ही आप जैसे जमहूरियत पसंद शख्सियत से ये सवाल करना मुश्किल लग रहा है मुझे भी, लेकिन एक तरफ मीडिया के ऊपर असॉल्ट है, दूसरी तरफ प्रेस गैलरी को ताले लगाए गए हैं, और वो भी सदर साहब का आपने जेस्चर कल नोट किया होगा, उनके तासुरात आपने देखे होंगे। क्यों हुकूमत महाजराई की कैफियत पैदा करना चाह रही है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम व बारिक अला सय्यिदिना मुहम्मद रसूलुल्लाह खातमुन नबीय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि व अस्हाबिही वसल्लम। बहुत शुक्रिया। कल बड़ा अहम दिन था। जो पार्लिमानी साल की इब्तिदा होती है तो वो सदर मुमलिकत की तकरीर से होती है जी, और कल वो उसकी इब्तिदा हुई और सदर मुमलिकत ने एक तकरीर जो कल उन्होंने की है, चूंकि बेसिकली वो खुद एक पॉलिटिकल एक्टिविस्ट भी हैं और वो बड़े अरसे बाद आपको कोई ऐसा सदर मुमलिकत मिला है जो हल्का जीत के आया है। 2013 में भी और 18 में भी अलवी साहब अपना मोहतरम सदर मुमलिकत अपना हल्का जीत के आए थे, तो वो किसी ने इनको प्लेट में रख के कोई ओहदा नहीं दिया। वो एक अवामी आदमी है और इसलिए वो अवामी बात करते हैं, लेकिन जाहिर है सदर का ओहदा ऐसा है कि वो सदर मुमलिकत होते हैं, तो वो फिर उन्हें सबकी बात करनी होती है और हत्तल इम्कान अपने ओहदे को गैर मुतनाज़ रखना होता है, और वो अल्लाह के करम से इसमें काफी हद तक कामयाब भी रहे हैं। लेकिन जाहिर है जिस जमात से आपका ताल्लुक होता है आपकी इंक्लिनेशन तो उस तरफ होती है, जिस तरह ममनून साहब भी थे और उससे पहले सदर मुमलिकत आसिफ जरदारी साहब थे। क्योंकि कल का दिन बड़ा अहम था, इस हवाले से इसका भी एक इम्कान था कि जाहिर है हमारे मीडिया के जो पर्सन्स हैं, जो हमारे दोस्त हैं, जो सहाफ़ी हैं, जो आपकी कम्युनिटी है, हम जो है वो चोली दामन का साथ है। पहले तो मैं इस तासुर को यकसर रद्द करता हूं कि कोई महाज आराई की कैफियत हम पैदा करना चाहते हैं या कोई महाज आराई है। हाँ, कुछ इश्यूज ऐसे हैं जिसपे हमारा एक मौक़िफ़ है, जिसमें फेक न्यूज पे हुकूमत का बड़ा क्लियर मौक़िफ़ है और जिस पे कल मोहतरम सदर साहब ने भी बात की है और हमारे वजीर बराए इंफॉर्मेशन मोहतरम फौज चोई साहब ने भी उस पर बात की है, कैटेगोरिकली बात की है। उसके अलावा हमारी तो तहरीक इंसाफ जो है वो उसमें बड़ा रोल है आप लोगों का। हमारी तो बात ही आवाम तक ना पहुंचती, अगर इलेक्ट्रॉनिक मीडिया या सोशल मीडिया या प्रिंट मीडिया, हमें खासकर इलेक्ट्रॉनिक मीडिया सपोर्ट ना करता, तो ऐसी कोई बात नहीं है। मैं इस तासुर को बिल्कुल जाहिर करता हूं। अच्छा, चूंकि आपने फेक न्यूज की बात की खान साहब, कल ही जब बात हो रही थी में अभी आया भी नहीं है जी, जो हमारी लेजिस्लेशन होनी है वो तो अभी आपको सिर्फ आप शायद उसमें होंगी भी, जो इंफॉर्मेशन मिनिस्ट्री की स्टैंडिंग कमेटी कायमा कमेटी है कौमी असेंबली की, उसमें जब मोहतरम फवाद चौधरी साहब ने ब्रीफिंग दी है तो उसमें अभी वो लेजिस्लेटिव फ्रेमवर्क तो सामने आया ही नहीं है। तो मैं समझता हूँ थोड़ा सा कबल वक्त भी है, बहुत ज्यादा ओवर रिएक्शन कुछ हमारे दोस्तों की तरफ से, लेकिन बसद एहतराम हम हाजिर हैं। अगर कोई ऐसी चीज होगी जिसमें आपके हकूक गस्ब करने की बात होगी वो कभी भी नहीं होगा। खान साहब, उन्होंने कभी भी ये नहीं कहा कि हम इस तरह का मुसवदा नहीं ला रहे, बल्कि खुद फारूक हबीब साहब ने मुझे वो मुसवदा उसी स्टैंडिंग कमेटी में मेरे हवाले भी किया और वो वही सारी तजावीज थी जिनके ऊपर हम सबको एतराज है कि 25 करोड़ जुर्माना, 10 करोड़ फलाना, और सहाफी को जो है वो ट्रिब्यूनल फैसला करेगा। सजाओं के ऊपर अभी तक वो नहीं था कि कितनी सजा कितनी होगी, मगर सजाएं थी। तो एक तो वो अभी तक वो अगर है तो साफ आप कहें कि ऐसा कुछ नहीं है, हम नहीं लेके आ रहे। और दूसरी बात फेक न्यूज की कल आपने बात की, कल सदर साहब ने बात की, हम बहुत एहतराम है आरिफ अलवी साहब का, आपका, लेकिन फेक न्यूज के इल्जामात तो इलेक्शन कमिश्नर ने आज आपके 2 वज़रा के ऊपर लगा दिए हैं कि इन्होंने इल्जामात लगाए हैं बगैर तस्दीक के। तो कुरान पाक में साफ कहा गया है, जिसकी कल आयत भी पढ़ी सदर साहब ने, कि आप इल्जाम मत लगाएं। जी ये देखें दोनों तरफ के लिए है, दोनों तरफ को
मीडिया, क्योंकि मीडिया पे बहुत ज्यादा रिस्पॉन्सिबिलिटी है, हुकूमत चूंकि हुकूमत का काम ही मुल्क चलाना है, और अपोजिशन पे भी ये आता है, हम सबको एहतियात करनी है। हम राय दे सकते हैं, देखें राय देने पे कोई पाबंदी नहीं है, कोई पाबंदी नहीं है, लेकिन जब मैं फैक्ट्स पेश करूंगा तो मैंने वो पेश करने जो हकीकत है। जैसे मैं खुद अपनी भी एक बात आपके सामने कर दूं, शायद उसकी वजाहत भी हो जाए। मैंने कुछ दिन पहले अपना मोहित पीरजादा साहब के प्रोग्राम में बात की तहरीक पाकिस्तान के हवाले से कि के साथ मूवमेंट में मेरे दादा जो है उन्होंने जेल काटी। अब मूवमेंट में उन्होंने जेल काटी, मैंने कहीं नहीं कहा कि कायद आजम ने वो भी जेल में गए, लेकिन लोगों ने उसको ट्विस्ट किया और फेक न्यूज चलाई कि उसने कहा कि कायद आजम और मेरे दादा एक मामूली वर्कर थे, कायद आजम थे। अब ये फेक न्यूज चलाई गई किसी को टार्निश करने के लिए। इसी तरह फेक न्यूज चलाई जाती है इमरान खान साहब के खिलाफ। बल्कि मैं तो इस बात को खास कंडेम करूंगा कि उनकी जो हमारी भाभी, उनकी वाइफ जो पॉलिटिकल है ही नहीं, उनके खिलाफ भी ऐसी ऐसी बातें कि आप कानों को हाथ लगाएं। आपके खिलाफ भी चलाई जाती है, उसको भी मैं कंडेम करूंगा। जो आपके खिलाफ चलाई जाती है तो फेक न्यूज नहीं होनी चाहिए। राय पे कोई पाबंदी नहीं है, ये आपकी जो आजादी है, ये अभी इलेक्शन कमीशन पे मैं इस पे बिल्कुल खान साहब आपकी इसीलिए प्रोग्राम में आपके सामने ये बात कहना चाहता हूं कि आपकी जो आजादी है, जो इजहार राय की आजादी है, आईन उसको गारंटी करता है, और सहाफती बरादरी ने कुर्बानियां दे के आजादी हासिल की है। इमरान खान साहब कभी नहीं चाहेंगे सर, इसीलिए आपका एहतराम हमारी कम्युनिटी और आपका एहतराम करती है कि दो नुक्ते हमारे हैं जी, उसको जरूर आप उसको रिस्पेक्ट दें। बिल्कुल। अच्छा, मैं आती हूँ खान साहब, अभी मलिक साहब को भी इस पे मैं जो हमारे वर्किंग जर्नलिस्ट हैं उनकी तनख्वाहों का, उनकी नौकरी की सिक्योरिटी का, कि उनको अगर आप इस पे कोई काम करते हैं तो वर्कर आपके साथ होगा सर, नौकरी से ना निकाल सके। वर्कर आपके साथ होगा। फेक न्यूज पे हम स्ट्रिक्टली उस पे खड़े हैं कि दरोग गोई नहीं होनी चाहिए मीडिया। ठीक बात है। अच्छा मलिक साहब, ये आज इलेक्शन कमीशन ने बुलाया है, मैं इस पे खान साहब का बाद में मैंने कमेंट लेना है, लेकिन अभी जो इलेक्शन कमीशन ने आज कह दिया कि आप ये दो बयानात हैं, आप आएं और वजाहत करें, आप इसको किस तरह से देखते हैं और हो क्या सकता है इसमें? जी बहुत शुक्रिया आसमा। देखिए, कानूनी तौर पे तो चीफ इलेक्शन कमिश्नर और इलेक्शन कमीशन, ये सेक्शन 10 जो है, ये कंटेम्प्ट की प्रोसीडिंग्स, जैसे हाई कोर्ट के किसी जज की कंटेम्प्ट की जाए, उसके बराबर ये कानून ये इख्तियार उनको देता है कि वो उनको अपनी इस तौहीन के जिम्रे में तलब करके उनसे जवाब तलबी कर सकते हैं। तो कंटेम्प्ट प्रोसीडिंग्स में तो फिर कोई भी फैसला जिस तरह हाई कोर्ट फैसला कर सकती है, तो वैसे ही इलेक्शन कमिश्नर के पास भी ये इख्तियार है। तो ये तो गालिबन एक कानूनी एतबार से तो ये पोजीशन इसकी बड़ी वाज़ेह और दो टोक है। अच्छा, जहां तक ये ताल्लुक है कि जो पार्लियामेंट की प्रोसीडिंग्स के अंदर, यानी स्टैंडिंग कमेटी में कोई अगर चीज ज़ेरे बहस आई है, तो वो फिर मेरा ख्याल चीफ इलेक्शन कमिश्नर के डोमेन से बाहर होगी। लेकिन जहां तक किसी प्रेस कॉन्फ्रेंस में और उसमें ये इल्जाम लगाया जाए, और इल्जाम ये लगाया जाए कि उन्होंने पैसे पकड़ रखे हैं या इलेक्शन कमीशन की तौहीन की जाए, तो वो तो फिर बड़ी वाज़ेह और दो टोक पोजीशन है। उस पर उनको वो तलब कर सकते हैं, बुला सकते हैं, सजा भी दे सकते हैं। अभी रिसेंटली शहबाज शरीफ साहब ने जो पिछले इलेक्शंस के बाद जो है वो इमरान खान साहब के ऊपर भी हर जाने का दावा किया था, उसमें भी इल्जाम ऐसे ही खान साहब के थे, लेकिन वो साबित नहीं कर सके थे। ये मुश्किल नहीं होता पैसे पकड़ने वाली इस बात को साबित करना? इस प्रोसीडिंग में और उस प्रोसीडिंग में फर्क है। देखिए, यहाँ पे जो ज़ेरे बहस ज़ात है, उनको ये इख्तियार सेक्शन 10 ऑफ इलेक्शन एक्ट 2017 देता है, और उनको ये इख्तियार एक हाई कोर्ट के जज के बराबर देता है, और ये इख्तियार देता है कि वो किसी को तलब करके उससे वजाहत मांग सकते हैं। अगर वजाहत में दो हाई कोर्ट के कवानीन बड़े सिंपल और ओवर द पीरियड ऑफ टाइम बड़े एक ही वो सिमत में गए हैं, और वो ये हैं कि या तो जो कंटेम्नर है, जिसने कंटेम्प्ट की है, वो बिल्कुल सरेआम माफी मांगे, और या जो उसने इल्जाम लगाया या जो तौहीन की है उसको साबित करे। ये बड़ा सीधा सा प्रूफ है। ये जो इलेक्शन कमीशन के मामला, तो अब फवाद चौधरी साहब और आजम सवाती साहब, अब उनके पास सिर्फ दो ऑप्शन हैं। पहला ऑप्शन उनके पास ये है कि वो जाके एक अनक्वालिफाइड, बिल्कुल वो उसके अंदर कोई रीजनिंग ना हो, बिल्कुल एक क्वालिफाइड, बेग योर पार्डन, करेक्ट माई सेल्फ, कि एक बिल्कुल एक
उनसे अपॉलॉजी वो कर दें कि जी हम, और वो उनकी स्वाबदीद है, वो उसको तस्लीम करें या ना करें। दूसरी सूरत में अगर वो दे स्टैंड टू देयर पोजीशन और वो ये कहें कि जो हमने कहा है वो दुरुस्त है, तो फिर उनको उस प्रोसीडिंग में ये साबित करना पड़ेगा कि ये जो उन्होंने कहा वो कैसे दुरुस्त है कि उन्होंने पैसे पकड़ रखे हैं, और ये इख्तियार उनके पास होगा चीफ इलेक्शन कमिश्नर के कि अगर वो ये साबित नहीं कर पाते तो फिर उनको वो सजा भी दे सकते हैं। और लेकिन स्टैंडिंग कमेटी में चूंकि आजम सवाती साहब ने कहा तो वो उसको तो कवर है नहीं, कि वो नहीं कर सकते, लेकिन मेरी बाहर भी उन्होंने आके कुछ बातें की, उसकी भी वीडियोज हैं। वो जो बाहर बातें देखें, जहां तक पार्लिमानी प्रोसीडिंग्स का ताल्लुक है तो उसमें तो स्टैंडिंग कमेटी की जो प्रोसीडिंग्स हैं वो प्रिविलेज्ड हैं, तो उसमें जब वो प्रिविलेज्ड प्रोसीडिंग्स को वहां पर लेकर जाके उसको ज़ेरे बहस लाएंगे तो शायद इलेक्शन कमीशन ये करे भी ना। उनकी जवाब तलबी उन्हीं चीजों पर होगी जिसपे मैंने कहा कि या तो वो अनकंडीशनल माफी मांगे, उसमें कोई उनकी बीच में इफ एंड बट ना हो, ये मैंने इसलिए कहा उसलिए कहा वाली बात ना हो, और अगर वो ये नहीं करते और कहते हैं कि वी हैव सेड व्हाट वी हैव सेड और हम साबित कर सकते हैं, तो फिर बकायदा एक प्रोसीडिंग होगी, एक उसकी समरी नेचर होगी प्रोसीडिंग की, उसका तरीकाकार भी चीफ इलेक्शन कमिश्नर खुद तय करेंगे जैसे कि जजेस ऑफ द हाई कोर्ट करते हैं, और वहां पे उनको साबित करना। अच्छा खान साहब, आपका क्या कहना है इसके ऊपर? ये जो बात दोनों इल्जामात लगाए हैं वफाकी वुज़रा ने, आप इसको किस नजर से देखते हैं? खान साहब, अली भाई आपको आवाज आ रही है? जी, अब मैंने मुझे आपकी राय जानना चाह रही हूँ। मैं एक तो मैं मलिक साहब को अप्रिशिएट करूंगा कि उन्होंने जो पार्लियामेंट्री प्रोसीडिंग्स की नक्शा जो उन्होंने खींचा है, एग्जैक्टली वही सिचुएशन है कि चूंकि आपका जो पार्लियामेंट है तो स्टैंडिंग कमेटी, सेनेट और कौमी असेंबली दोनों उसकी एक्सटेंशन है, तो वहां पे जो कहीं भी कोई बात होगी उसको प्रिविलेज हासिल होता है, लेकिन अगर प्रेस कॉन्फ्रेंस में कोई ऐसी बात होती है तो उसको वो पार्लियामेंट्री प्रिविलेज नहीं है। लेकिन साथ साथ उसको क्वालिफाई करते हुए दो बातें मैं करूंगा, हुकूमत का, हम सब का और इंक्लूडिंग हमारे मिनिस्टर्स का, सबकी ये राय है और इस पे मजबूती से खड़े हैं कि हम आईनी इदारों की इज्जत करते हैं, तहफ़्फ़ुज़ करते हैं, उनको रिस्पेक्ट देते हैं, चाहे वो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान हो, चाहे वो हमारी ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट हो। हाँ, इलेक्शन कमीशन में जो है इलेक्टोरल लॉज के हवाले से हमारी कुछ तजावीज हैं जो हम समझते हैं कि बहुत जरूरी हैं। उस पर इलेक्शन कमीशन के जब 37 पॉइंट आए, उस पर जब वहां ब्रीफिंग दी जा रही थी हुकूमत की तरफ से, उस पर कुछ रिएक्शन आया जो शायद गुस्से में बात हो गई, लेकिन मैं ये कहना जरूर चाहूंगा कि अगर उनको कोई नोटिस आए हैं उसके जवाब तो खैर उनके वकला हजरात दे देंगे, लेकिन मैं दोबारा उनसे बात किए बगैर उनके बिहाफ पे ये कहना चाहता हूं कि वी कीप इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान एज एन इंस्टीट्यूशन इन द हाईएस्ट ऑफ रिगार्ड्स, बहुत उनकी रिस्पेक्ट करते हैं। कोई अगर तजावीज आई है तो सिस्टम को बेहतर करने के लिए है, किसी जात से हमारा कोई मसला नहीं है। हाँ, किसी की जात पे अगर कुछ सवाल है तो वो एक जात पे हो सकता है, जो फौज चोई साहब ने बात की है, उसके सर बहुत सारे तरीके हैं आप उनको बताने के लिए। जैसे कि किसी ने पिटीशन भी शायद दे रखी है चीफ इलेक्शन कमिश्नर के खिलाफ, और भी बहुत से हैं। जरूरी है कि अगर कोई सहाफी तनकीद करे तो उसके ऊपर आप इल्जाम लगा दें उसने पैसे पकड़े में, वो फलानी पार्टी के साथ है, कोई सियासतदान है तो वो, कोई इदारा है तो वो उसका सरबरा। पीटीआई ऐसा क्यों करती है सर? अगर टाइम है तो मैं उस पर जवाब दे देता हूँ, साफी वाली बात पे। मैं ब्रेक ले लूं तो फिर उसके बाद इस पे मैं आपसे जरूर पूछूंगी कि सबके ऊपर इल्जाम तराशी का कल्चर क्यों है पाकिस्तान तहरीके इंसाफ में। ब्रेक के बाद इस पे भी बात करेंगे, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक नाज़रीन, एक बार फिर आपको खुश आमदीद कहते हैं। अब मलिक अहमद साहब भी हैं हमारे साथ, हमने बात करनी है कैंटोनमेंट के इंतखाबात के ऊपर। मलिक साहब, आप शहबाज साहब के स्पोक्स पर्सन है और आपका बयानिया है काम को इज्जत दो, और इस दफा सुना है कि कैंटोनमेंट की जो कैंपेन थी वो काम को इज्जत दो के ऊपर जो है वो आपने चलाई, इसलिए कामयाब हुए आप। तो देखिए, लोकल गवर्नमेंट्स के जो इलेक्शंस होते हैं, कैंटोनमेंट बोर्ड का इलेक्शन लोकल गवर्नमेंट का इलेक्शन, और लोकल गवर्नमेंट के इलेक्शंस में बुनियादी मसला ही तामीर और तरक्की के साथ मुंसलिक है। तो उसकी तो जो बेसिक एसेंस है उस पर आप किसी नेशनल बयानिए की बुनियाद पर अगर आप कैंपेन करेंगे तो वो कनेक्ट नहीं करता। वहां पर आपको अपने किए काम बताने पड़ते हैं, गली नाली की बात बतानी पड़ती है, स्कूल, अस्पताल, डिस्पेंसरी की बात बतानी पड़ती है,
بنائی تعمیر کی گئی سڑک کی بات کرنی پڑتی ہے، اب ان کی دہلیز تک، ان لوگوں کی دہلیز تک سروس پہنچانے کی بات کرنی ویسے عام انتخابات میں بھی یہی بات کرنی نہیں نارملی، لیکن اس میں کچھ ایک ساتھ آپ کا ہوتا ہے، مین لیڈرشپ آپ کی کیمپین کر رہی ہوتی ہے، آپ کا ایک خاص نیشنل لیول پر آپ کی ایک اپروچ ہوتی ہے، آپ کی کمٹمنٹ ہوتی ہے فار ڈفرنٹ تھنگز. آپ کہہ رہے ہوتے ہیں میں بجلی کے بحران کو ختم کروں گا، میں معاشی استحکام دوں گا، میں اس کو، آپ ایک امید دے رہے ہوتے ہیں، وہ ڈفرنٹ ٹائپ کی بات ہے. تو مقامی حکومتوں کے الیکشن میں اصل میں خدمت کی ہی عزت ہے. اگر آپ نے نہیں کی ہوئی تو آپ کے ساتھ وہ ہوگا جیسے والٹن، لاہور، پنڈی میں آپ کے ساتھ پی ٹی آئی کی گورنمنٹ کے. اور یہ بڑی ایک عجیب، آپ دیکھیں گے یہ کہ تاریخی اعتبار سے لوکل گورنمنٹ کے الیکشن سٹنگ گورنمنٹس نہیں ہارتی، کبھی بھی نہیں ہارتی، اچھے جائے کہ کنٹونمنٹ کے الیکشن. تو اس کا مطلب ہے کہ فیئر الیکشن ہوا ہے. ایبسولوٹلی فیئر، دیر از نو ڈاؤٹ اباؤٹ اٹ. اچھا، اگر یہ کریڈٹ پی ٹی آئی کی گورنمنٹ کا ہے کہ اس نے فیئر الیکشن کرایا تو مجھے کوئی اعتراض نہیں ماننے میں. ہمارے پاس کوئی ایک سنگل کمپلینٹ، اکا دکا کسی امیدوار نے اپنی جگہ پہ کوئی زیادتی کی ہو اور وہاں پہ اس کی وجہ یہ بھی تو ہے کہ اس دفعہ شہباز صاحب کی جو ٹیم کہی جاتی ہے وہ ایکٹیو تھی، سعد رفیق صاحب، رانا تنویر صاحب، خواجہ آصف صاحب، وہ بھی ایکٹیو تھے، ان کو بھی کامیابی کا کریڈٹ. میں آپ کو ایبسولوٹلی یہ پی ایم ایل این کی ایک ان کی ڈی این اے میں جو چیز ہے وہ آپ کو کہہ رہا ہوں، جو میں نے ان کے ساتھ رہ کے دیکھی ہے، سیکھی ہے. پی ایم ایل این از لائک اے یونٹ. اس میں باتیں ہو سکتی ہیں، میری رائے ہو سکتی ہے، میں ایک پریگمیٹک بات کر سکتا ہوں، میں کہہ سکتا ہوں کہ آپ فارورڈ ٹوگیدر کی اپروچ پہ بات کریں، آپ مفاہمت کی بات کریں، میں یہ کہہ سکتا ہوں. اینڈ آئی سے اٹ ویری لاؤڈلی، مجھے آج تک کسی نے روکا نہیں یہ کہنے سے. اور میں اپنی رائے، لیڈرشپ فیصلے کر دیتی ہے، پھر ہم کارکنان اس کے پابند ہوتے ہیں، جو فیصلہ وہ کریں وہ ہمارے اوپر وہ ہے. اس میں کوئی شک نہیں ہے. خواجہ سعد رفیق نے ایک بہت افیکٹو کیمپین کی ہے، ٹرسٹ می. ان کی یہ ایبلٹی سے ہم لیکن پہلے اس بھی میں بات آزاد بھی بہت جیتے ہیں آپ وہاں پہ، وہ کیا؟ اسی لیے میں نے آپ سے کہا نا، وہ جو زیادہ اویلیبل ہے، وہ جو زیادہ لوگوں کے کام آتا ہے، وہ جو لوگوں کے ساتھ ان کے دکھ درد میں 24 گھنٹے اس کی اویلیبلٹی ہے، اس کی ایک سائنس ہے، بیسک سائنس. یہ لوکل گورنمنٹ کے الیکشنز جو ہیں. نہیں، مگر ملک صاحب اس سے پہلے کہ میں پی ٹی آئی کی شکست کے اوپر بات کروں پنجاب کے اندر، یہ کیا ہے؟ یہ نیا ایلیمنٹ نہیں آیا کہ آزاد امیدوار جیت جاتے ہیں ہر جگہ پہ، یہ لوکل ہو، یہ کنٹونمنٹ کا ہو، یہ کوئی بھی آزاد الیکشن ہو. امیدواروں کا مقامی حکومتوں کے الیکشن میں جیتنا، یہ اس پہ بات ہونی چاہیے. یہ نارمل بات ہے، کیونکہ اس کا ہمیں بہت زیادہ ایک تجربہ اس بنیاد پہ، کیونکہ بھی صرف پارٹی بیسس پہ الیکشن سے دو ہوئے ہیں. اس سے پہلے الیکشن جو لوکل گورنمنٹس کے تھے وہ کبھی پارٹی بیس پہ ہوتے نہیں تھے. سو جتنے بھی انتخابات ہوئے تو ہم نے جو بھی نتیجہ اخذ کرنا ہے ان دو انتخابات کے حاصل کردہ تجربے سے کرنا ہے. 15 اور 21. اچھا، 15 میں جو الیکشنز تھے اس میں آپ جو ڈفرنس ہے اور جو ہم سمجھتے ہیں کہ پی ٹی آئی کی ایک شکست فاش ہے، اور اس میں کوئی بھی توجہ یہ تلاش کریں، کوئی بھی دلیل ڈھونڈیں، لیکن سٹنگ گورنمنٹ سے لوگوں کو توقع ہوتی ہے، فنڈز کی توقع، کام کی توقع، ٹرانسفر پوسٹنگ کی توقع، ایک کمپیریٹیو ایج ہوتا ہے. 40% تو ویسے ہی وہ فرنٹ رنر ہوتا ہے، اور پھر ہارنا. تو آپ کہہ رہے ہیں پی ٹی آئی اس میں ناکام ہے. یہ میں پی ٹی آئی سے پوچھ لیتی ہوں. جی خان صاحب، یہ جو پورا ملک صاحب نے نقشہ کھینچ دیا، لیکن پی ٹی آئی ایک جو سرویز ہیں اس میں کوئی بہت زیادہ اس کی خراب پوزیشن نہیں تھی اور نہیں ہے، اور الیکشن بھی فیئر ہے، ابھی تک آپ لوگوں نے بھی انگلی نہیں اٹھائی. پھر شکست کی وجوہات آپ کو کیا لگتی ہیں؟ پہلے تو یہ شکست کے لفظ کو میں یکسر رد کرتا ہوں. اچھا، ٹھیک ہے، لاہور ملتان میں ہمیں کامیابی اس طرح سے نہیں ملی جس طرح ملنی چاہیے تھی. پنڈی بھی ایڈ کر لیں، پنڈی بھی لیکن پنڈی تو بڑا پنڈی بھی ایڈ کریں سر، significant ہے. بڑا سگنیفیکینٹ کر لیں سر ایڈ. پنڈی سے آپ جیتے ہیں، آپ کو بہت مبارک ہو، آپ کو بہت مبارک ہو. یہی تو یہ جو آپ بھائی. پوچھنا چاہ رہے ہیں بھائی جان. بڑی دھند چھا جاتی تھی آپ پہ. وہی پاکستان ہے جی، وہی الیکشن کمیشن ہے، اب وہی ہم نے پنڈی ہے. فوگ ریفلیکٹر رکھ لی ہے، کچھ نہیں فکر نہ بدلا. کریں. ہاں، کوئی کچھ نہیں بدلا. اچھا، میں عرض کر دوں، دیکھیں کسی بھی پولیٹیکل جماعت کو جو ہے جب آپ ریپلیس کرتے ہیں تو ایسا نہیں ہے کہ کوئی سیکرٹری اپنی کرسی پہ بیٹھا ہے کسی ادارے کا، گریٹ 21-22 کا، اور اس کی جگہ کوئی اور آ کے اس کو فلی ریپلیس کر دے. جب کسی جماعت کی نوئسنس ویلیو کم ہونا شروع ہوتی ہے، ٹیکس ٹائم. 2015-16 میں جو ہوا تھا ادھر سے نون لیگ نیچے گئی ہے، تحریک انصاف پنجاب میں اوپر گئی ہے. پورے ملک میں اس وقت پاکستان تحریک انصاف واحد قومی جماعت کی صورت میں نہ صرف قومی الیکشنوں میں بلکہ ان بلدیاتی ہے، یہ اس میں بھی سامنے آئی ہے
کہ اس وقت مسلم لیگ نون نے بے شک پنجاب میں پرفارم بہتر کیا ہے، لیکن انہوں نے اپنی سیٹیں کم کی ہیں 2015-16 کے مقابلے میں، لیکن وہاں ان کے مقابلے میں جو بڑی جماعت کی صورت میں آئی ہے وہ پی ٹی آئی ہے. سندھ میں پیپلز پارٹی کے مقابلے میں پی ٹی آئی آئی ہے، بلوچستان میں نیشنلسٹ کے مقابلے میں پی ٹی آئی آئی ہے، اور خیبر پختونخوا میں بھی نیشنلسٹ یا سب نیشنلسٹ یا مذہبی جماعتوں کے مقابلے میں پی ٹی آئی آئی ہے. پورے ملک میں ہر جگہ ایک جماعت جو ہے یا رنر ہے یا رنر اپ کے ساتھ کھڑی ہے، وہ ہے تحریک انصاف. تو قومی جماعت کی صورت میں یہ میری بات میں تاریخ کے تناظر میں کہہ رہا ہوں کہ مسلم لیگ نواز کبھی قومی جماعت نہیں رہی. اگر کبھی رہی تو پاکستان پیپلز پارٹی تھی، جو ہر جگہ سے بے نظیر صاحبہ مرحومہ شہیدہ جو ہے وہ جیتی تھی. ان کو اب پی ٹی آئی ریپلیس کر رہی ہے. ہاں مسلم لیگ نون جو ہے وہ اپنی وہاں پہ نیوسنس ویلیو لوز کر رہی ہے، لیکن سلولی اینڈ گریجولی، کیونکہ اپر تو پھر خان صاحب نے کیوں نوٹس لیا ہے؟ کیا اعجاز چودھری صاحب نے جو ٹویٹ کیا تھا، اگر آپ کو یاد ہو تو یہ ٹویٹ پتہ نہیں کرنا بھی چاہیے تھا کہ نہیں، انہوں نے کہا جی جو فوج کے خلاف بات کرتا ہے وہ ووٹ نہیں کرے گا، ان کا مقابلہ ان لوگوں کے ساتھ جو پیار کرتے ہیں، اور اس میں آپ دیکھیں نون لیگ جیت گئی. اس طرح کے ٹویٹ سے آپ کو یہ کیوں ضرورت پیش آتی ہے؟ میں تو یہ چاہوں گا کم از کم فوج کو ہم اس ڈیبیٹ میں نہ لے کے آئے ہیں. فوج کو ہم باہر رکھیں، وہ میری بھی ہے، وہ آپ کی بھی ہے، وہ ملک صاحب کی بھی فوج ہے. تو پلیز یہ ان سے ہم زیادتی نہ کریں، فوج کو سائڈ پہ رکھیں. وہی تو میں اعجاز چودھری صاحب کے ٹویٹ کی بات کر رہا ہوں. یہ چیزیں وہ انچارج تھے نا اس دو چیزیں ہیں جو بڑی اہم ہیں. پارٹی مینیفیسٹو اور حکومت وقت کا ہونا اور پارٹی کا ایک ووٹ ہوتا ہے، بہرحال اس سے انکار نہیں ہے. لیکن جیسا ملک صاحب نے بھی بات کی ہے، عوامی رابطہ اور پریزنس کسی بھی کینڈیڈیٹ کا بڑا اہم ہوتا ہے اس لیول پہ، کیونکہ یہ غمی خوشی کا عام اس میں جو ہم سیاستدان کہتے ہیں نا، یہ غمی خوشی کا زیادہ ووٹ ہوتا ہے. تو اس میں لوکل لیول پہ، اور ایک ہمارے ساتھ ایشو یہ ہوا کہ ہمارے جو پی ٹی آئی کے اس وقت جو 60+ ہمارے آئے ہیں، جس میں آزاد میں بھی بہت سے زیادہ ہمارے ہی ہیں جو آزاد کھڑے ہو گئے تھے، کیونکہ ہمارے لڑکے ہیں، جذباتی ہیں، آپ ان کو ٹکٹ نہ دیں وہ ادھر سے کھڑے ہو جاتے ہیں. تو تھوڑا سا ہمیں اپنی انٹرنل مینجمنٹ اب اس میں بہتر کرنی ہے کہ ہماری یہ بات ہے کہ پی ٹی آئی ورسز پی ٹی آئی کرنا ہے. ہاں پی ٹی آئی ورسز پی ٹی آئی ہوتا ہے. دو بنیادی باتیں دیکھیں، لیکن ابھی جب یہ سارے پی ٹی آئی میں شامل ہوں گے نا ملک صاحب، آپ کو چائے میں ذرا 2 چمچ چینی زیادہ ڈالنی پڑے گی. اچھا نہیں دیکھیں، نہیں سن لیں، دیکھیں چینی بہت مہنگی ہو گئی. اچھا دیکھیں، ہمارا یہ بالکل اس پہ ایک میں لے دوں گا، خیر ہمارا ایک بالکل کنسیڈرڈ اوپینین ہے کہ نمبر 1، اگر سٹنگ گورنمنٹ میں ہو کے آپ بڑے شہروں میں کنٹونمنٹ بورڈز ہار جائیں تو اس کا مطلب ہے کہ موجودہ حکومت پر لوگوں کا عدم اعتماد ہے. پہلی بات یہ. دوسری گزارش یہ ہے کہ یہ توقع ہوتی ہے کہ اگر ان کی وائس چیئرمین الیکٹ ہوں گے تو وہ obviously گورنمنٹ پارٹی کو کمپیریٹو ایج ہوگا. تو پھر بھی اگر ان کے لوگ ہار رہے ہوں، سٹنگ گورنمنٹ کا ایلیمنٹ بہت امپورٹنٹ ہے. بالکل. اچھا یہ عدم اعتماد. ملک صاحب میں بریک لینا چاہ رہی ہوں، میں ایک چھوٹی سی بریک لے لوں، بریک کے بعد ہم ضرور اس پہ بات کریں گے. خواہش ہے کہ کنڈی صاحب پہنچ جائے، لیکن وہ ٹریفک جیم میں پھنس گئے ہیں، ان کے بار بار میسجز بھی اس پہ آ رہے ہیں. تو ہم کنٹینیو کریں گے اپنے پروگرام کو اگلے حصے میں اسی الیکشن کے اوپر بھی اور کچھ اپوزیشن کے اوپر بھی. بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین، ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. علی محمد خان صاحب جیسے کہہ رہے تھے، ظاہر ہے کہ اب تو انتخابات بھی ہیں، اور انہوں نے کہا کہ پی ٹی آئی کا مقابلہ پی ٹی آئی کے ساتھ ہوتا ہے. اب انتخابات عام ہونے ہیں یا اس کے بعد بلدیاتی انتخابات ہیں، تو ملک صاحب آپ کو لگتا ہے کہ اپوزیشن اگر مل کے الیکشن لڑے گی، جس کی کہ کل تھوڑی سی ہمیں جھلک نظر آتی ہے کہ کوئی الائنس بن جائے گا، تو شاید کچھ چانسز بہتر ہو جائے؟ آپ نہیں، اپوزیشن کے مسائل ابھی 2 ہیں. پہلا مسئلہ تو ان کا یہ ہے کہ ایک تحریکی رنگ ہر صورت غالب آ رہا ہے. جو فیصلہ میاں نواز شریف صاحب کر رہے ہیں اور جو وہ کہہ رہے ہیں، تو اس میں تو رادر انتخابی سیاست کی بات کم ہے اور تحریکی سیاست کی بات زیادہ ہے. اور اس میں یہ بات ہے بڑی واضح اور 2 ٹوک ہے. وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ نظام اور آئینی حدود اور سویلین سپریمیسی، اور یہ وہ بالکل بڑی سیدھی بات کر رہے ہیں. شہباز صاحب اس میں ایک پریگمیٹک ریزننگ کے ساتھ بھی بات کرتے ہیں. خواجہ آصف صاحب کو آپ نے سنا، اور ہماری کافی لیڈرز آتے ہیں آپ کے پاس، بات کرتے ہیں، میڈیا پہ آتے ہیں. تو کوئی ڈھکی چھپی بات نہیں ہے، بڑی کلیئر بات ہے کہ اس میں اگر تو انتخابی سیاست کا انداز ہوگا تو اس کے محرکات مختلف ہوں گے. کیا انتخابات میں
یہ لوگ اکٹھے مل کے لڑ سکتے ہیں نہیں لڑ سکتے، ان کی مخاصمت کی تاریخ ہے ایک دوسرے کے ساتھ، انتخابات کا وقت قریب آتا جا رہا ہے، اور یا پھر یہ جو زیادتیاں حکومت انتخابی سلسلے کے اندر کرتی چلی جا رہی ہے، یعنی ایسے لاز پاس کرنا جن لاز کی آئین کے ساتھ ضد ہو، ایسی مشین جو کہ پہلے ٹیسٹڈ اینڈ ٹرائیڈ نہیں ہے وہ لے کر آ جانا، ایسے قوانین ترتیب دینا جن کے ساتھ الیکشن کمیشن کے اختیارات کو چھین کر اپنی ایگزیکٹو برانچز کو دے دینا، ووٹر فرشتوں کی جو تیاری ہے وہ وہاں سے نکال کے وہاں، اگر ان چیزوں کو روکنے کے لیے میڈیا پر لگتی قدغنوں کے لیے اور کچھ اور بڑے براڈر اسپیکٹرم پہ کچھ الائنسز ود ان دا پارلیمنٹ اور آؤٹ سائڈ دا پارلیمنٹ ہوتے ہیں تو ایشو بیسڈ بھی ہو سکتے ہیں، کیسے ہوتے ہیں دس کوڈ بی سین۔ ملک صاحب، اس کا آغاز پنجاب سے ہو سکتا ہے، کوئی آئینی تبدیلی کے لیے آپ اکٹھے ہو سکتے ہیں جس پہ مستقل بات ہوتی رہی۔ اچھا دیکھیے، میں تو بار بار اور فرام ڈے ون یہ کہہ رہا ہوں، اگر نمبرز یہ سجیسٹ کرتے ہوں تو کوئی اعتراض نہیں، اگر ہمارا مارجن 2-4 نمبرز پہ بھی ہو تو پھر بھی بات، یہاں 17 سے 19 نمبرز کا فرق ہے۔ بلاول صاحب سجیسٹ کرتے ہیں کہ پنجاب میں، تو پھر اس میں ہمیں یا تو چودھری پرویز الہی صاحب کی پارٹی کی سپورٹ لینی پڑے اور یا پھر اس میں سے جو ان کے کوئی پی ٹی آئی کے ناراض لوگ ہیں یا جو آگے ہماری ٹکٹ پہ جانا چاہتے ہیں لوگ ہیں ہمارے ساتھ رابطے میں ہیں، لیکن پرنسپلی اس پوزیشن پی ڈی ایم نے جو لی تھی اس میں تو یہ ہارس ٹریڈنگز اور یہ جو دوسروں کی پارٹی کے لوگ اٹھا کے لانے جو سینٹ میں ہوا، لیکن اگر کوئی اپنی مرضی سے آئے تو الیکشن میں تو ہوا ہے گیلانی صاحب، you can't have it two in the same row۔ پی ڈی ایم کا اگر کوئی مقصد جس پہ میں بہت خوش تھا، میں اس کی اس اپروچ سے تھا کہ ایک جینون لبرل ڈیموکریسی کے لیے ایک پروگریسو موومنٹ کے طور پہ کھڑی ہو رہی ہے، اس میں عمران خان کی حکومت یا وزار صاحب کی حکومت گرتی ہے تو وہ تو ایک کانسیکوینشل بات تھی، یا یہ چاہے جتنی مرضی لانگ ڈرون ہوتی تو پھر آپ چاہ رہے ہیں کہ دوسرے طریقے سے جو ہے صاف ہونا چاہیے۔ اچھا علی محمد خان صاحب، آخری چونکہ منٹ ہیں تو آپ کی میں رائے اگلے الیکشن سے پہلے پی ٹی آئی کے لیے سب سے بڑا چیلنج پرفارمنس ہے، مہنگائی ہے، آج بھی 10 روپے کا اضافہ سجیسٹ کیا جا رہا ہے پیٹرول کے اندر، پہلے ہی بہت زیادہ مہنگائی ہے، آپ کو کیا لگتا ہے کہ آپ الیکشن کو صحیح کمپیٹ کر پائیں گے، کنٹیسٹ کر پائیں گے؟ دیکھیں، میں اس کو اس طرح سے لوں گا، پازیٹیو پہ بات کر لیتا ہوں، ساتھ میں جو مجھے نیگیٹو نظر آتی ہے اس طرح سے کوئی بات نہیں کرتا، لیکن آپ نے سوال پوچھا ہے۔ سب سے بڑا پازیٹیو عمران خان صاحب خود ہیں۔ اس وقت شاید میری مخالف جماعت کے دوستوں کو، ملک صاحب کو اچھا نہ لگے، لیکن لیڈرشپ مٹیریل اس وقت میری رائے میں، آپ ڈس ایگری کریں، اس وقت خان صاحب ہی ہیں۔ بلاول صاحب نے ابھی اپنے آپ کو پروو کرنا ہے، میرے خیال میں وہ ینگ مین ہے، وہ ابھی بھی 2 سال ہیں، پونے 2 سال جائیں سندھ میں، کراچی میں ایسا پرفارم کر کے ہیں، وہ ماڈل جس طرح ہم خیبر پختونخوا کا پاکستان کے سامنے لے آئے تھے، یا جو طیب اردگان صاحب استنبول ماڈل جو ہے پوری ٹرکی میں لے کے آگے تھے، یہ ینگ مین ہے، اب ایجوکیٹڈ ہیں، ہائیلی کوالیفائڈ ہیں، آپ کریں، آپ پورے ملک میں پھر سندھ کو بیچیں اپنی پرفارمنس۔ اس طرح سے نہیں ہوتا کہ آپ اس طرح کے نانا کے نام پہ آپ کو کوئی ووٹ نہیں پنجاب کا بتائیں، جہاں تک شہباز صاحب کا تعلق ہے، میں اسی پہ آ رہا ہوں۔ دیکھیں، جہاں تک شہباز صاحب کا تعلق ہے، سوری، he may be a good administrator to some extent, but a political leader, sorry، وہ مٹیریل نہیں۔ علی صاحب دیکھیں، جو ہمارا دوسرا پازیٹیو ہے وہ یہ ہے، دیکھیے مجھے ایک جملہ کہنے کی اجازت دے دیں، ایک جملہ کہنے کی 2-3 اور ہیں، وہ یہ ہے، دیکھیں میکرو لیول پہ آپ کی اکانومی سنبھل گئی ہے، بڑے بڑے سٹیپس لے لیے گئے ہیں، آپ کی آئسولیشن دور ہوئی، خاص کر افغانستان میں جو اس وقت صورتحال ہے اس پہ خان صاحب کا، پاکستان کا بڑا زبردست رول ہے۔ جو نیگیٹو ہے اس میں دیکھیں مہنگائی اگر کنٹرول ہو جائے، پراپر مینجمنٹ ان سائڈ ان دا ٹکٹ ڈسٹریبیوشن، اور ساری چیزوں پہ بہتر ہمیں مینج کرنا ہے۔ یہ 60 کے ساتھ اب یہ آپ کی 30-40 اور شامل ہو جائیں گے، اور ہو جاتے اگر ہم تھوڑا سا بہتر اس کو مینج کرتے ہیں۔ لیکن اس وقت بھی پی ٹی آئی سب سے بڑی جماعت کے طور پہ سامنے آئی ہے، جو بڑی پازیٹیو ہے۔ اچھا، ایک جملہ ادھر سے سن لیں، پھر آپ ہی جواب دیں گے، وہ کہہ رہے ہیں کافی۔ دیکھیں علی صاحب، اگر تو آپ صرف اپنے لیڈر کی تعریف کرتے رہیں تو اس پہ تو کوئی کسی کو اعتراض نہیں ہے، لیکن حقائق ذرا تھوڑے مختلف ہیں۔ آپ کریں، آپ کا حق ہے اپنی لیڈرشپ کی تعریف کریں۔ اگر آپ کہتے ہیں کہ کے پی کی پرفارمنس کی بنیاد پر آپ نے انتخاب جیتا تو پھر اس کا ساتھ آپ کو ثبوت بھی دینا ہوگا۔ کے پی کی پرفارمنس آپ کی ریزن کبھی نہیں۔